अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, कौमी असम्बली में गुज़श्ता रोज़ जो हंगामा आराई और लड़ाई झगड़ा हुआ है, तारीख़ी गंद हुआ है, इसके हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट और बड़ी ख़बर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है कि जो अरकान इस लड़ाई और हंगामा आराई में मुलविस थे, जिन जिन अरकान ने एक दूसरे पर किताबें फेंकी हैं, माइक दे मारे हैं, लड़ाई झगड़ा किया है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का फ़ैसला कर लिया गया है। उन पर पाबंदी कौमी असम्बली में दाखिले पर, कौमी असम्बली के हाल में दाखिले पर पाबंदी आयद करने का इम्कान है, कवी इम्कान है। ये स्पीकर असद कैसर ने ट्वीट भी किया है कि इनके ख़िलाफ़ एक्शन किया जाएगा। एक्शन यही हो सकता है। एक्शन में क्या क्या कार्रवाई के ऑप्शंस क्या हैं स्पीकर के पास, स्पीकर क्या कर सकते हैं, इसके बारे में बताऊंगा। और इस वक्त जिस वक्त ये मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं कि स्पीकर की वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात भी जारी है, इमरान ख़ान के साथ। इस मुलाकात के हवाले से बताऊंगा और आज किन किन लोगों पर, किन किन वज़रा पर पाबंदी आयद हो सकती है, इम्कान क्या है, PTI के कौन कौन से वज़रा और कौन कौन से अरकान पर पाबंदी आयद हो सकती है, और अपोजिशन के किन लोगों पर पाबंदी का इम्कान है, इसके बारे में बताऊंगा। और ये फ़ैसला स्पीकर ने क्यों किया है, अगर यही फ़ैसला स्पीकर ने करना था तो स्पीकर कल बेबस क्यों थे, कल क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे, परसों क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। एक तरफ स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब अब PTI के अरकान के साथ, PTI की हुकूमत के साथ मिलकर पार्लियामेंट में ये इतना माहौल ख़राब भी करवा रहे हैं, फैसिलिटेट कर रहे होते हैं। अपोजिशन का ये इल्ज़ाम रहा है, हमने भी, सहाफ़ियों ने भी ऑब्ज़र्व यही किया है 3 सालों में कि स्पीकर असद कैसर और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली जो है कासिम सूरी, ये PTI के लोगों को फैसिलिटेट कर रहे होते हैं, प्रमोट कर रहे होते हैं लड़ाई झगड़े के लिए और अपोजिशन को टफ़ टाइम देने के लिए महाज़ाराई बढ़ा रहे होते हैं, कम कराने की बजाय। क्योंकि इनको ये ख़ुद कहते हैं कि भाई वज़ीर आज़म साहब का हमें हुक्म है कि हम ये करें, ये न करें। ये स्पीकर कौमी असम्बली को भी हुक्म मिलता है, डिप्टी स्पीकर को भी हुक्म मिलता है। कानूनी तौर पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान स्पीकर कौमी असम्बली को या डिप्टी स्पीकर को कोई हुक्म जारी नहीं कर सकते, हिदायत जारी नहीं कर सकते। रिक्वेस्ट तो कर सकते हैं, कोई सजेशन, कोई एडवाइस वगैरह तो कर सकते हैं, लेकिन हुक्म नहीं दे सकते, हिदायत नहीं जारी कर सकते। लेकिन ये डिप्टी स्पीकर ने ख़ुद ऑन द फ्लोर सदारती कुर्सी पर, स्पीकर की कुर्सी पर बैठकर जब सदारत कर रहे थे, उस वक़्त ये कहा था कि मुझे वज़ीर आज़म साहब का हुक्म है, मैं ये करूँगा। अब उनके मुंह से निकल गया, गलती से, सादगी में, नादानी में निकल गया, या उन्होंने जानबूझकर कहा। लेकिन बहरहाल उसके ख़िलाफ़ फिर तहरीक अदम एतमाद उन दिनों में आई थी 2019 में, जो बाद में गिव एंड टेक करके वापस ले ली गई थी। तो ये ख़ुद सबूत है इस बात का कि वज़ीर आज़म इनको हिदायत जारी कर रहे होते हैं, जबकि उसूली तौर पर, कानूनी तौर पर वज़ीर आज़म हिदायत जारी नहीं कर सकते। आज भी, अभी भी, इस वक्त भी स्पीकर कौमी असम्बली की वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के साथ मुलाकात जारी है। और मुलाकात में क्या होगा, मुलाकात में ऑफिशियल तो कुछ और ही चीज़ें आती हैं, जो प्रेस रिलीज़ जारी होता है। वज़ीर आज़म को आगाह किया जी, कल जो वाक़या हुआ यही प्रेस रिलीज़ में होगा। देख लीजिएगा कि वज़ीर आज़म को स्पीकर कौमी असम्बली ने गुज़श्ता रोज़ जो नाखुशगवार वाक़या हुआ था कौमी असम्बली में, उसके बारे में आगाह किया और अफसोस का इज़हार किया गया, मज़म्मत की गई और ये कहा गया कि नहीं होना चाहिए था इस तरह का वाक़या, और आइंदा जो है कोशिश की जाए कि माहौल, खुशगवार माहौल में ऐवान को चलाया जाए। का इस तरह की प्रेस रिलीज़ की तवक्को है। लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड ये भी है कि वज़ीर आज़म से हिदायत लेने गए होंगे, वज़ीर आज़म उनको हिदायत जारी करेंगे कि इंक्वायरी जो करनी है। क्योंकि स्पीकर ने कल ट्वीट किया है, स्पीकर ने ट्वीट किया है कि भाई जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है कौमी असम्बली में, ये नहीं होना चाहिए था, इस पर मुझे अफसोस है और इसकी मज़म्मत भी करता हूँ, और इसकी इंक्वायरी होगी, जो मुलविस अरकान हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। ये स्पीकर ने ख़ुद ट्वीट करके असद कैसर ने कहा है। तो उसके बाद कौमी असम्बली के जो सेक्रेटेरिएट के ज़राए हैं, वो भी, उनसे भी मेरी बात हुई है, वो भी ये बता रहे हैं कि स्पीकर ने कार्रवाई करने का फ़ैसला किया है। कार्रवाई क्या होगी,
कार्रवाई स्पीकर के पास तो बहुत सारे अख्तियारात होते हैं। किसी भी मेंबर को जितने दिन के लिए भी स्पीकर चाहें तो वो पाबंदी आयद कर सकते हैं, क्योंकि स्पीकर कस्टोडियन होते हैं हाउस के। वो किसी भी मेंबर पर पाबंदी आयद कर सकते हैं दाखिले पर कि वो ऐवान में ना आए। तो अब क्योंकि गुज़श्ता रोज़ इस लड़ाई और दंगा फसाद जो हुआ है, मार धाड़ जो गुज़श्ता रोज़ की गई है, हंगामा आराई जो की गई है, पार्लिमान का तक़द्दुस पामाल जो किया गया है, उसमें तो खुद वज़रा, वफाकी काबीना के वज़रा, अक्सरियत जो ऐवान में मौजूद थी वो मुलविस हैं। मुराद सईद, फवाद चौधरी, अली अमीन गंडापुर, आलिया बुखारी और भी बहुत सारे वज़रा हैं, अली मोहम्मद ख़ान, सब नज़र आ रहे हैं। और ये जो अली नवाज़ आवान है, अब वज़रा इसमें मुलविस हैं। गालम गलोच में गंदी गंदी गालियाँ वज़रा के मुँह से निकल रही हैं, जो मुंतखब नुमाइंदे तो हैं ही। अवाम ने हज़ारों लाखों वोट दिए हैं इनको कि भाई आप हमारे लाखों में एक हैं, आपको हम मुंतखब कर रहे हैं, आपको अहल समझ रहे हैं। अब ये आर्टिकल 62-63 पर पूरे उतरते हैं, जिनकी अखलाकियात ये है जो कल आपने वीडियो देखी होंगी सब लोगों ने तकरीबन, उसमें जो गंदी गंदी गालियाँ वज़रा दे रहे हैं। अब ये आर्टिकल 62-63 भी इन पे लागू हो सकता है, उसके तहत ये नाअहल भी हो सकते हैं। लेकिन क्योंकि पीटीआई की हुकूमत है और पीटीआई आपको पता है सिलेक्टेड हुकूमत है, और जो सिलेक्टर्स हैं उनके साथ खड़े हैं, पीटीआई के साथ खड़े हैं, तो सुप्रीम कोर्ट या अदालत कोई भी सुओ मोटो कैसे ले सकती है। पार्लिमान वज़ीर आज़म का स्पीकर कार्रवाई कर सकते हैं। स्पीकर कल कार्रवाई नहीं कर सके, कल बेबस बने बैठे रहे, आज स्पीकर कार्रवाई करना चाह रहे हैं। ये सिर्फ दिखावा है कार्रवाई भी स्पीकर की। और कार्रवाई अगर स्पीकर ने करनी है तो पूरे सेशन में होना तो ये चाहिए, उसूली तौर पर ये होना चाहिए। मेरा ख़्याल ये है कि पूरे सेशन में, ये जो बजट सेशन है, स्पीकर अगर कार्रवाई करना चाह रहे हैं तो इन तमाम अरकान पर, चाहे हुकूमत के हों चाहे अपोजिशन के हों, जो भी मुलविस हैं, स्पीकर ने, क्योंकि ये फुटेज सीसीटीवी कैमरे जो अंदर कौमी असम्बली हाल में जो कैमरे लगे हुए हैं सीसीटीवी के, तो वो कैमरों की जो वीडियोज़ हैं वो मंगवाई हैं, फुटेजेस मंगवाई है स्पीकर कौमी असम्बली ने। उसमें वो देख रहे हैं और देख भी लिए होंगे अभी तक तो, कि कौन कौन अरकान, कसूर किसका था, एग्रेसिव ज़्यादा कौन था, गालम गलोच कौन कर रहा था, किताबें बुक्स एक दूसरे को कौन कौन मार रहे थे, और माइक, जो मुराद सईद है उनके हाथ में माइक आ गया था, उन्होंने माइक दे मारा है अपोजिशन को। ये तो माइक और बुक्स हाथ में थे जो एक दूसरे को मार रहे थे। अगर कोई पत्थर शत्थर भी होते, जो कुछ भी हाथ में होता, तो ये जिस तरह का माहौल नज़र आ रहा था वो तो एक दूसरे को मार देते। और कि स्पीकर क्योंकि कस्टोडियन है हाउस के, और उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो कार्रवाई करें और इस तरह के जो इक़दामात हैं या इस तरह का माहौल है, इस तरह की जो रवैया है, उसको डिस्करेज करें, उसको रोकने के लिए वो अपनी तरफ से इक़दामात करें। ये स्पीकर की ज़िम्मेदारी होती है। इसलिए स्पीकर शायद ये समझ रहे हैं कि भाई मेरे पे उंगलियां उठेंगी, लोग मुझे बेबस समझेंगे, तो मैं थोड़ा बहुत अपना फ़र्ज़ निभा लूँ। ये मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा बहुत फ़र्ज़ निभाना चाह रहे हैं स्पीकर, एक फ़ार्मलिटी पूरी करना चाह रहे हैं। करेंगे क्या? इम्कानात तो कभी यही है कि एक दिन के लिए या 3 दिन के लिए, मतलब कुछ चंद दिनों के लिए, 3 दिन या 1 दिन का इम्कान ज़्यादातर यही है कि कार्रवाई करेंगे। अगर ज़्यादा से ज़्यादा भी कोई पाबंदी आयद की तो 1 हफ़्ते के लिए पाबंदी आयद करेंगे। उसके 1 हफ़्ता भी मुझे नहीं लग रहा कि 1 हफ़्ता, क्योंकि इन्होंने बजट मंजूर करवाना है। और अगर कार्रवाई करेंगे तो आधी से ज़्यादा जो पीटीआई की बेंचेस हैं वो खाली हो जाएंगी, उन पे पाबंदी आयद हो जाएगी। वफाकी काबीना के वज़रा ऐवान में नहीं होंगे, और उनके आधे से ज़्यादा 70-80% मेंबरान नहीं होंगे। ये तो कुछ नहीं कहा जा सकता ना, जब तक फुटेज नहीं देखी जाती तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि कौन कौन इस हंगामा आराई में मुलविस नहीं थे, खामोश खड़े थे। लेकिन
اکثریت اس میں ملوث تھی، تو اگر سب کے خلاف کارروائی ہوگی تو آدھی اپوزیشن بھی فارغ ہو جائے گی اور آدھے سے زیادہ حکومت بھی فارغ ہو جائے گی۔ زیادہ رویہ ایگریسو حکومت کا تھا، زیادہ ارکان حکومت کے ہنگامہ آرائی میں ملوث تھے۔ جو فوٹیجز باہر آئی ہے اس میں سے بھی نظر آ رہا ہے اپوزیشن تو جوابی کارروائی کر رہی تھی، وہ بکس مار رہے تھے۔ علی نواز فوٹیج میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ علی نواز اعوان جو وزیر ہیں وہ پہلے مار رہے ہیں کتابیں بکس اپوزیشن کو، تو اپوزیشن نے ان کو اٹھا کے وہی بکس مارے واپس، اور پھر علی نواز اعوان نے ان کو دوبارہ مارے۔ تو یہ گالم گلوچ بھی اور بکس مارنا، یہ لڑائی جھگڑا، یہ اس میں پہل پی ٹی آئی نے کی ہے، کیونکہ اپوزیشن کیسے کرے گی؟ اپوزیشن نے تو اپوزیشن لیڈر نے تقریر کرنی تھی، تو اپوزیشن لیڈر کی تقریر کے دوران اپوزیشن کیسے ہنگامہ آرائی کر سکتی ہے؟ یہ تو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے تقریر جیسے ہی شروع کی تو پی ٹی آئی نے شور شرابہ شروع کر دیا۔ اپوزیشن تو شور شرابہ نہیں شروع کرے گی نا اپوزیشن لیڈر کے تقریر کے دوران، یا ان کی تقریر شروع ہو تو ہی اپوزیشن شروع ہو جائے نعرے بازی ہنگامہ آرائی میں، یہ تو پاسبلٹی ہے نہیں۔ تو حکومت نے ہی پہل کی ہے، حکومت نے ہی ہنگامہ آرائی کی ہے۔ بجٹ جس دن پیش ہو رہا تھا اس دن بھی حکومت کا گڑبڑ کرنے کا موڈ تھا۔ حکومت نے خواتین کو بھیجا تھا کہ مسلم لیگ نون کی شائستہ پرویز ملک اور مریم اورنگزیب اور باقی جو خواتین کھڑی تھی ان سے پلے کارڈ چھین کر آ جاؤ، اور دھکے شکے بھی دیے، پلے کارڈ چھینے ہیں، لیکن انہوں نے پھر واپس چھینیے ہیں، لیکن انہوں نے کوئی رد عمل سخت نہیں دکھایا، انہوں نے لڑائی جھگڑا نہیں کیا، انہوں نے تحمل کیا، برداشت کیا۔ حکومت کا موڈ اس دن بھی لڑائی کا تھا۔ 3 دن اجلاس ہوا ہے بجٹ کا، جس دن پیش ہوا، پھر منڈے اور ٹیوزڈے، تو تینوں دن بجٹ کے دن بھی حکومت نے کوشش کی تھی لیکن گند نہیں ہو سکا، گڑبڑ نہیں ہو سکی تھی، لیکن باقی جو 2 دن اجلاس چلائے اس میں حکومت نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ایوان کو خراب کرنے میں، تقدس پامال کرنے میں۔ اور جس طرح میں نے پہلے ویلاگ میں کہا تھا کہ مقصد یہی ہے کہ پارلیمان کو، جمہوریت کو، سیاست کو بدنام کرنا ہے، اور اتنا بدنام کرنا ہے، اتنا بدنام کرنا ہے کہ غیر جمہوری قوتیں دیکھیں کہ وہ ان کو آنے کے لیے راہ ہموار ہو سکے کہ بھئی یہ سیاستدان تو سدھریں گے کبھی نہیں، ان کے لچھن تو یہ ہیں کہ ماں بہن کی گالیاں دے رہے ہیں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے، انہوں نے قوم کی کوئی ان کو فکر نہیں ہوتی۔ یہ اس طرح کا جواز بنا کر ان کو فراہم کرنے کی کر کے دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی اپنے بس اپنا کوئی کسر اس میں نہیں چھوڑی۔ 2 دن سے مسلسل جو کچھ ہو رہا ہے، تو اسپیکر نے بہرحال یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان ممبران کے خلاف جو ملوث ہیں اس کارروائی میں، اس لڑائی جھگڑے میں، ہنگامہ آرائی میں، ان تمام ارکان کے خلاف کارروائی کریں گے اور ان کے قومی اسمبلی میں داخلے پر پابندی عائد کریں گے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ پورے سیشن میں ان تمام ارکان پر پابندی عائد کر دیں، چاہے 40 بندے باقی رہ جائیں ایوان میں۔ اصولی طور پر تو سب کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور پورے سیشن میں ہونی چاہیے، پورے سیشن کے لیے ہونے چاہیے، لیکن اسپیکر ایسا کریں گے نہیں، مجھے نظر نہیں آ رہا، کیونکہ انہوں نے بجٹ بھی منظور کروانا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اسپیکر ایسا بھی کر سکتے ہیں، اس کا بھی اس امکان کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا کہ اسپیکر حکومت کے کم لوگوں کے خلاف کارروائی کریں اور اپوزیشن کے زیادہ لوگوں کے خلاف کارروائی کریں، یہ بھی پاسبلٹی ہے، لیکن اس کا فی الحال تو کچھ نہیں کہا جا سکتا جب تک اسپیکر کوئی کارروائی نہیں کرتے۔ لیکن مجھے یہ کارروائی اسپیکر کی فارملٹی نظر آ رہی ہے، صرف ایک فیس سیونگ دنیا کو دکھانے کے لیے، اپوزیشن کو، اور اپوزیشن کو بھی ٹھنڈا کرنے کے لیے، یا دنیا کو دکھانے کے لیے کہ جی میں نے بطور اسپیکر کارروائی کی۔ بھائی کارروائی تو بعد کا مسئلہ ہے نا، ابھی کا مسئلہ ہے، آپ نے ایسا ماحول پیدا ہونے کیوں دیا؟ یہ سوال بنتا ہے کہ اسپیکر کے خلاف کارروائی کون کرے گا کہ جنہوں نے کنٹرول نہیں کر پائے اجلاس کو، اور وہ حکومتی جس پارٹی سے وہ تعلق رکھ رہے ہیں۔ یہ کیسے پاسبلٹی ہے کہ اسپیکر کنٹرول نہ کر پائیں اور اسپیکر کی مرضی کے بغیر کوئی ایوان میں پرندہ پر بھی مار سکے، کوئی بھی رکن اس طرح ہنگامہ آرائی کر سکے؟ یہ پاسبلٹی نہیں ہے۔ اسپیکر کے پاس مکمل اختیار ہوتے ہیں، لیکن اسپیکر کیونکہ بے بس ہیں، کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے، جس طرح وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے ان کو حکم ملتا ہے، حکم صادر ہوتا ہے، اس پر وہ عمل درآمد کر رہے ہوتے ہیں۔
میں نے پہلے بھی کئی ویلاگس میں بتایا کہ یہی اسپیکر اسد کیسر اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری پی ٹی آئی کی وزیر اعظم کے جو زیر صدارت پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس ہوتے ہیں ان میں جا کے شریک ہوتے ہیں اور وزیر اعظم سے جس طرح پارٹی ممبران کو اور وزراء کو ہدایات جاری ہوتی ہیں اسی طرح ہی ہدایات لے کر آ کر ایوان چلا رہے ہوتے ہیں، تو پھر ان میں سے کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ اسی طرح کی توقع کی جا سکتی ہے۔ اب تو میرا خیال ہے ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تو تحریک عدم اعتماد آ چکی ہے، اسپیکر کے خلاف کامیاب ہو نہ ہو لیکن ایک ریکارڈ درست کرنے کے لیے اپوزیشن کو اسپیکر کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد لانی چاہیے، کیونکہ اس میں اسپیکر کو بالکل بری ذمہ نہیں سمجھ رہا، بے قصور نہیں سمجھ رہا اور بے بس بھی نہیں سمجھ رہا۔ اسپیکر کے پاس مکمل اختیارات تھے اور اختیارات ہیں، وہ کسی بھی ممبر پر پابندی عائد کر سکتے ہیں اور وہ چاہیں تو ایوان کی خوش اسلوبی سے کارروائی اور پرامن ماحول میں کارروائی چلا سکتے ہیں، لیکن جو خدشات جس طرح کا اطلاعات آ رہی ہیں، میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے، اپوزیشن الزامات لگا رہی ہے یا ہم آبزرو بھی کر رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اسپیکر صاحب اندر خانہ طریقے سے حکومت کو فیسلیٹیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، حکومت کو موقع فراہم کر رہے ہوتے ہیں، اپوزیشن کو گالم گلوچ کا، اپوزیشن پر حملے کرنے کا۔ یہ اپوزیشن اب یہ کہہ رہی ہے، مسلم لیگ نون نے کہا ہے، بڑا امپارٹنٹ پوائنٹ بتا رہا ہوں، کل جو کچھ ہوا، یہ جو کتابیں پھینکی جا رہی تھی، مراد سعید اور کچھ لوگوں نے مختلف فرقان نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف پر بھی کتابیں پھینکی ہیں اور یہ ایک حملہ ہے۔ میرا خیال ہے یہ حملہ ہے اپوزیشن لیڈر پر، اور اپوزیشن لیڈر اور قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان یعنی وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر، یہ دونوں بہت امپارٹنٹ ہوتے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر پوری اپوزیشن کی قیادت کر رہے ہوتے ہیں اور قائد ایوان جو ہے وزیر اعظم پوری حکومت کی اور حکومتی اتحادیوں کی قیادت کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح اپوزیشن لیڈر پوری اپوزیشن یعنی اتحادیوں کی بھی، اپنی پارٹی کی بھی اور اتحادی جماعتوں کی بھی قیادت کر رہے ہوتے ہیں، تو دونوں کا ایک وقار ہوتا ہے، دونوں کی اپنی ایک حیثیت ہوتی ہے۔ ان کے تقریر کے دوران کسی ممبر کو انٹرپٹ کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، یہاں پہ ان پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور جو ممبران ہیں مسلم لیگ نون کے، وہ شہباز شریف کو بچا کر کے بڑی مشکل سے ایوان سے باہر نکال کر گئے ہیں۔ یہ تو حملہ ہے، سیدھا شہباز شریف پر، اپوزیشن لیڈر پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے۔ میں تھانہ کچہری اور اس چکر میں پارلیمنٹ کے کو مشورہ تو نہیں دوں گا، لیکن اگر پی ٹی آئی ہوتی، قائد ایوان پر اس طرح کا اگر کتابیں پھینکی جاتی، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اگر اپوزیشن کی طرف سے ایسی کوئی حرکت کی جاتی تو حکومت کب کو شاید کورٹ کچہری تھانہ پہنچ جاتی، مقدمہ، کوئی ایف آئی آر، کوئی اس طرح کا کچھ نہ کچھ کیسز جو ہے دائر کرا دیتی، مقدمات درج کر دیتی کہ وزیر اعظم پر، قائد ایوان پر کتابیں پھینکی گئی ہیں، اس طرح کا۔ لیکن اپوزیشن لیڈر بھی اسی طرح ہی معتبر ہوتے ہیں، ان پر کتابیں پھینکی جائیں، ان پر حملہ کرنے کی کوشش کی جائے، ان کو زخمی کرنے کی کوشش کی جائے تو اس کو کیا کہیں گے؟ اس کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ یہ ایوان کا ماحول تقدس تو الگ مجروح کیا گیا، جو پوری قوم نے، کیا پوری دنیا نے دیکھا ہے، تو اس کا ازالہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسپیکر اسد کیسر دیکھتے ہیں، وزیر اعظم سے بھی مل کے ابھی آئیں گے اور اجلاس کچھ دیر میں شروع ہوگا قومی اسمبلی کا، اس کے بعد دیکھتے ہیں اسپیکر کیا رولنگ دیتے ہیں، کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں، کیا فیصلہ کرتے ہیں اور اپوزیشن کے اور کن لوگوں کے خلاف کارروائی کرتے ہیں اور حکومت کے کن وزراء اور ممبران کے خلاف کارروائی کرتے ہیں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔